अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अफला यतदब्बरून अल कुरान कोर्स के साथ में शाज़िया मुज़म्मिल आपके साथ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि आप ईमान, सेहत, तकवा, इल्म, अमल और आफियत की बेहतरीन हालत में हों। सूरह हमारा सूरह अल आला आज का लेसन है, जो कि मक्की सूरत है, 8वें नंबर पे नुज़ूल के एतबार से, जबकि इसमें आयात की तादाद 19 है और ये एक रुकू के ऊपर मुश्तमिल है, जिसमें से पहली 6 आयात को आज हम तजवीद के साथ पढ़ेंगे। बहुत फजीलत वाली सूरत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इसके फजाइल से फैजियाब फरमाए। एक आयत में आज आपको लेसन में बताऊंगी, उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा और मैं थोड़ा सा आपको उसके बारे में भी बताऊंगी। तो ये एक तरह का एक अमल, या आप कह सकते हैं कि एक वजीफा भी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला। सीन के ऊपर एक बड़ी हरकत है, बा से मिला के पढ़ेंगे। बा पर तशदीद है। तशदीद वाले हर्फ के अंदर दो हर्फ मौजूद होते हैं, एक मुतहर्रिक, एक साकिन। पहले वाला हर्फ साकिन जो है वो अपने पहले से हर्फ के साथ मिला के पढ़ा जाएगा, सब्बिहिस्मा। यहाँ पे तशदीद का टाइम देंगे, बा को ई की साउंड में पढ़ेंगे। ये हा हरूफ हलकी है, जिसको सीन से मिला के पढ़ेंगे। सीन पर जमाव रखेंगे और मीम को एक बड़ी हरकत की वजह से जल्दी से छोड़ेंगे। सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला। रब्बिकल, रा पुर होगा क्योंकि इसके ऊपर पड़ी हरकत जो है वो जबर वाली है, यानी ऊपर वाली हरकत है। बा के ऊपर तशदीद है। अच्छा, रा के ऊपर जब भी जबर और पेश होगा ना, और रा साकिन सूरत में ये पहले हर्फ के ऊपर जबर पेश हो, तो ये मोटा पढ़ा जाएगा। इसको बा से मिला के पढ़ेंगे, तशदीद का टाइम देंगे, बा को ई की साउंड में पढ़ेंगे। रब्बी कल, काफ को लाम से मिलाएंगे, लाम पे जमाव रखेंगे। कल आला। आला। अब आपने देखा है हमजा को जब आइन से मिलाया है, इस पे तवस्सुत रखा है, इसमें झटका नहीं आया। ये ख्याल रखना है, आइन जब भी दरमियान में आएगी ना, तो आपने इसको रन करना है, ये इसकी सिफ्त है। और ला, ये हमने देखा है कि जब ये ला को इस तरीके से आगे वाले हर्फ के साथ मिला के पढ़ा जाए ना, तो ये खड़ी जो होती है ना, खड़ा जबर, ये ऐसे चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे जो कि ऑप्शन मौजूद है, आप इसको वक्त भी कर सकते हैं, मिला के भी पढ़ सकते हैं। लिहाजा ये इस तरीके से ये खड़ा जबर ही था। ठीक है, तो जब हम वक्फ करेंगे तो इसको खड़ा जबर ही पढ़ेंगे। सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा। अल्लज़ी, हमजा बसल को हरकत देंगे जबर की, अलिफ लाम होने की वजह से। अगर शुरू में अलिफ मौजूद है जिसके ऊपर कोई हरकत नहीं है और अगला हर्फ लाम है, तो उस अलिफ को हमेशा जबर की हरकत दे के हमजा बनाएंगे। लाम पे जमाव रखेंगे, एक बड़ी हरकत है, री या मद्दा है, एक अलिफ जितना लंबा करेंगे। खलक़ा, क़ा मोटा हरूफ मुस्तालिया, क़ाफ मोटा हरूफ मुस्तालिया, लाम बारीक रखते हुए तीनों को एक जितना अदा कर देंगे। खलक़ फसव्वा। फसव्वा, फा को एक बड़ी हरकत की वजह से अदा करेंगे छोटा, सीन को वाव से मिलाएंगे और वाव के ऊपर तशदीद भी है और एक अलिफ मद्दा भी है। वाव और या दोनों हरूफ में से एक जिसके ऊपर भी तशदीद होती है ना, उसके ऊपर हल्का सा नबर होता है। नबर एक कायदा है जहाँ पे आवाज को ऊपर की तरफ उठाया जाता है। ठीक है, ये कोई रूल नहीं है, बस ये एक पढ़ने का असलूब है। الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى। वल्लज़ी, वाव एक अलिफ के वाव एक बड़ी हरकत लाम से मिला के पढ़ेंगे क्योंकि लाम पर तशदीद है। वल्ला, लाम पे जमाव रखेंगे, एक बड़ी हरकत है, जी याय मद्दा है, एक अलिफ जितना लंबा करेंगे। वल्लज़ी कद्दरा,
قاف کو دال سے ملا کے پڑھیں گے جماؤ رکھتے ہوئے، قدرا، کیونکہ دال پہ تشدید ہے نا، تشدید کا ٹائم دیں گے، بڑی حرکت ہے، لمبا نہیں کریں گے، را کو پور کرتے ہوئے بغیر لمبا کیے پڑھیں گے، فہدا، فا بڑی حرکت، ہا بڑی حرکت، اور دا ایک الف مدہ کے ساتھ وقف. والذی قدر فہدا، والذی اخرج المرعى، والذی، واو کو لام سے ملا کے پڑھیں گے، واو کے لیے ہونٹ گول کریں گے، لام پہ ایک بڑی حرکت جماؤ رکھیں گے، تشدید کا ٹائم دیں گے، ذی یائے مدہ یعنی ایک الف مدہ کے برابر. یہ ہے محل مد جس پہ آپ کو مد نظر آ رہی ہے، سبب مد، آگے کلمہ میں حمزہ موجود ہونا ہے تو یہاں پہ مد منفصل بن رہی ہے جس کو ہم طول کسر دونوں کر سکتے ہیں. ہم طول کر رہے ہیں 2 سے 3 حرکت تک، اس کو لمبا کر دیجئے. اخرجا، اخ. جب حمزہ کو خواہ سے ملاتے ہیں نا تو خواہ کی آواز میں خڑخڑاہٹ ہونے کے باوجود اس کے اوپر جماؤ رکھتے ہیں. اخ، اخ. ٹھیک ہے، اس کو اخ پلٹ کے نہیں پڑھنا. جیسے غائن ہوتا ہے نا ساکن حالت میں، اس کے اوپر کنٹرول رکھنا ہوتا ہے. خواہ کو بھی ہم کنٹرول کریں گے، را کو پور کریں گے، خواہ موٹا ہے، را موٹا ہے، جیم کو لام سے ملائیں گے، جل، جل لام پہ جماؤ کریں گے، مر، میم کو را سے ملائیں گے، مر، را کو پور کریں گے، را ساکن ما قبل فتحہ ہے اس لیے، اور ایک الف مدہ وقف ہو جائے گا وسط حلق کے ساتھ، جھٹکا نہیں دینا. والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا، فجعله تمام پڑی حرکات ہیں، فا پڑی حرکت، جیم پڑی حرکت، آئین پڑی حرکت، لام پڑی حرکت. کوئی بھی حرف لمبا نہیں ہوگا سوائے ہو کے، کیونکہ اس کے اوپر الٹا پیش ہے جو قائم مقام الف مدہ ہے. فجعله غثاء احوا، غصہ، غائن کو ہونٹ گول کر کے ادا کریں گے، موٹا ہے، حروف مستعلیہ ہے اور نرم ہے. سا بھی نرم ہے، ایک الف مدہ، محل مد موجود، اور اگلے کلمہ میں حمزہ، سوری اسی کلمہ میں حمزہ موجود جو کہ ظاہر کر رہا ہے کہ یہ مد متصل ہے. 3 سے 4 حرکت تک اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے. احوا، حمزہ کو ہا سے ملائیں گے اور وا ایک الف مدہ جتنا لمبا کر دیں گے. فجعلہ غثاء احوا، یہاں پہ 2 زبر کی تنوین کے ساتھ جو رول ہو رہا ہے وہ اظہار ہے، یعنی یہاں پہ نون کی آواز کو بغیر غنہ کے پڑھا ہے ہم نے. فجعلہ غثاء احوا سنقرئک فلا تنسا. اس کو دیکھیے، سنقرئک، سین بڑی حرکت ہے، نون کو قاف سے ملائیں گے، قاف حروف مستعلیہ، سنق ساکن ہے تو کلکلا بھی ہوگا، را کو باریک رکھیں گے ای کی ساؤنڈ میں، او چھوٹا سا پڑھیں گے ہونٹ گول کر کے، کاف کو بھی جلدی سے چھوڑیں گے. سنقرئک، سنقرئک فلا تنسا، فلا، فا ایک بڑی حرکت، لا ایک الف مدہ لمبا کر کے پڑھیں گے، تنسا، تاکو نون سے جب ملائیں گے، نون ساکن ہے، آگے حروف اخفا ہے، 2 کاؤنٹس کا غنہ کریں گے، ایک الف مدہ کے ساتھ اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے. یہاں پہ چونکہ مد ہے لیکن چونکہ ہم وقف کر رہے ہیں نا تو سارے رولز ختم ہو جائیں گے. سنقرئک فلا تنسا. جی، یہاں تک آج ہمارا لیسن ہوگا. اچھا سا لیسن کو تیار کرنا ہے، آپ نے رولز کا خیال رکھنا ہے. آج جو بات ہم نے لیسن میں آپ کو بتائی تھی وہ یہ تھی کہ اس میں یہ آیت نمبر 6 جن کے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو 10 مرتبہ یا 11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے، جتنی بھی زیادہ ہو سکے، بعض لوگ 11 کی تعداد رکھتے ہیں، بعض لوگ 21 کی تعداد رکھتے ہیں، تو 21 کو دیکھ لیجئے، 21 مرتبہ اپنے بچوں کو یہ چھوٹی سی آیت پانی کے اوپر پڑھ کر دم کر دیجئے.
यहाँ पे अगर हम इसको मतलब देखें तो इस आयत का मतलब है जल्द ही हम आपको पढ़ाएंगे, ऐसा पढ़ाना कि जो नहीं भूलेगा। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबी को फरमाया था। लिहाजा हाफजा तेज करने के लिए ये आयत बहुत प्यारी है और बहुत ही अच्छी है। तो इसको अपने अमल में लेकर आए वो लोग जो अपने बच्चों को काबिल बनाना चाहते हैं, लायक बनाना चाहते हैं कि हर एक चीज उनको याद रहे। अमूमन ये जो हाफिज होते हैं ना, उनको ये आयत याद कराई जाती है। तो यहीं तक आज हमारा लेसन है। इंशाल्लाह ताला बाकी लेसन कल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको कुरान के ऊपर अमल करने वाला और इसको बेहतरीन पढ़ने वाला बना दे। आमीन या रब्बाना। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।